अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ एक सर्वे करवाया गया कि लोग पाक फ़ौज को पसंद करते हैं या नहीं करते। 88% लोगों ने जो रिपोर्ट आई है, जो शाया की जा रही है, कहाँ ये सर्वे हुआ ये किसी को कोई पता नहीं। हो सकता है उस जेल में करवाया हो जहाँ पे लोगों को पकड़ के बंद किया हुआ, नंगे किया हुआ है, वहाँ से चंद लोगों से पूछा हो तो फिर 88% का ऐलान कर दिया। देखिए, पाक फौज हमारी ही है, हमारे बच्चे हैं, उनको कौन नहीं पसंद करता। और जो प्रॉब्लम है वो है हमारे जो सीनियर जज हैं, उनका है मसला कि उनको लोग पसंद करते हैं या नहीं करते। तो ये सर्वे कराने की क्या ज़रूरत है? आप वहाँ वर्दी के साथ बाहर निकलते, लाहौर के एरिए हैं कुछ, वहाँ पे जाते, कुछ कराची जाते, कुछ इस्लामाबाद जाते, कुछ पिंडी जाते, पेशावर जाते, बाजोड़ जाते। और एक वीडियो बड़ी ही खौफनाक सामने आई है जिसमें एक बुजुर्ग के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है और लोग देख रहे हैं और कोई वहाँ पे उनको ये नहीं कह रहा कि यार शर्म करो, ये बूढ़ा आदमी है, इस पर ये आप तशद्दुद ना करो। ये हमारी हालत हुई है और रोज़ाना हमें बताना पड़ता है कि आज वहाँ पे बोर्ड लगा के कहो कि हमसे प्यार करो। कभी हमें सर्वे करवाने पड़ते हैं। पहले तो कभी ये सर्वे नहीं हुए, ना 71 की जंग में हुए, ना 65 की जंग में हुए, ना कारगिल में हुए। कभी ये सर्वे नहीं हुए कि लोग पसंद करते हैं या नहीं करते। आप अंदाज़ा लगाएँ कि जिस तरह जाली कैंप लगा के वज़ीर-ए-आज़म बाहर आ रहा है, सलाबत खान के पास एक ड्रामा किया जाता है, ये सारा कुछ उसी तरह चल रहा है। पहली चीज़ तो ये है कि ये सर्वे जो है इसका मकसद क्या था? हाँ, या तो आपने इलेक्शन में हिस्सा लेना हो, फिर तो हम मानते हैं। और हाँ, मैंने तो कई दफ़ा कहा कि जनाब एक सीट अपनी रखें, अगर लोग आपको पसंद करेंगे, आपको वोट देंगे, तो आप वहाँ पहले ही मेरा ख़्याल है आपके पास पावर है और पावर आ जाएगी। पब्लिक भी आपसे मोहब्बत अगर करती है 88% तो जनाब इसमें कौन-सी सोचने वाली बात। आप भी इलेक्शन कमीशन में एक दरख़्वास्त दे दें कि पाक फ़ौज की भी सीटें होंगी वहाँ और फिर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। मगर 76 साल से कभी ईमानदारी के साथ कोई इलेक्शन हुए नहीं पाकिस्तान में, जो अब कभी भी होंगे, ना आइंदा होने हैं। नंबर 2 ये आपको मैं बता देता हूँ कि देखें, आजकल जो पाकिस्तान के हालात हैं, वो पूरी दुनिया को पता है। आपको सर्वे की किसी की ज़रूरत नहीं है। आप करवाएँ कि भीख माँगने में कौन माहिर है। पहले वज़ीर-ए-आज़म जाता है भीख माँगने दूसरे ममालिक में, उसको कोई भीख नहीं देता, फिर सर जाते हैं बड़ी सरकार और वो बड़े माहिर हैं, वो भीख लोग दे देते हैं। और फिर आपने देखा कि मुख्तलिफ दौरों पे रहते थे, कमरजावेद बाजवा भी मुख्तलिफ दौरों पे जाता था, सदका खैरात, भीख जो मिलता था वो ले आता था। इस तरह के सर्वे कराया करें। आज भी आप देख लें मक्के, मदीने, इंडोनेशिया, मलेशिया हर जगह पे पाकिस्तानी माँगने के माहिर हैं। 90% बेकारी जो है वो वहाँ पे आपको मिले। तो जनाब आप को मैं ये बता दूँ कि सर्वे करवाना तो अपने जर्नैलों का करवाइए। अगर मुल्क इतनी तरक्की कर रहा है, इतने अच्छे आपने काम किए हुए हैं, तो लोग तो मेरा ख़्याल है फिर खुद ब खुद ही आपके गीत गाएँ, आपके लिए प्यार के नगमे गाएँ। ज़रूरत नहीं सर्वे की। अगर आपको मैं बता देता, ईदी साहब की बात कर लेते, एक अच्छा इंसान थे, दुनिया से चले गए, लोग उन्हें अच्छे अल्फाज में याद रखते। उन्हें कभी ये सर्वे नहीं करवाने की ज़रूरत पड़ी कि हम अवाम की खिदमत कर रहे हैं। उनकी खिदमत नज़र आ रही थी, उनका पता चल रहा था कि वो खिदमत कर रहे हैं। आज वो दुनिया में नहीं, मगर फिर भी कोई मर जाए, कोई ज़िंदा, सबकी मदद करते हैं, कफ़न-दफ़न की भी वो मदद करते हैं। ये जो लोग काम करते हैं, उनका काम बोलता है। उनको कोई खर्चा-मर्चा करके सर्वे करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ड्रामेबाज़ी कब तक आप चलाएँगे? साल, 2 साल, 4 साल। अब सर्वे की ये हालत है कि इमरान खान का नाम नहीं टीवी पे ले सकते। सर्वे की ये हालत है कि ये जो उसका झंडा नहीं पकड़ सकते, उसकी तस्वीर पकड़ ले तो प्रोफ़ेसर गिरफ्तार हो जाता है। उस प्रोफ़ेसर को इन्होंने बारहा छोड़ दिया फौरी तौर पे, क्योंकि बच्चे स्कूल के थे, वो मैदान में आ गए थे और वहाँ पे माफ़ी भी माँगी, वो भी वीडियो इस वक़्त सोशल मीडिया पे चल रही है। तो अगर आप ठीक है, तो फिर ये माफ़ी क्यों माँगते फिर रहे हैं? आपको तो पसंद करते हैं लोग। मेरा मतलब क्या ज़रूरत है, वो आजकल सोशल मीडिया पे काफ़ी
وہ اسکول کے بچوں کی ویڈیو چل رہی ہے. آپ سے تو لوگ محبت کرتے ہیں، آپ کے تو کارنامے ہیں، آپ کے ایسے ایسے کارنامے ہیں جو پوری دنیا میں مثال نہیں. 90,000 لوگوں نے ہتھیار پھینک دیے تھے، آگے سے فائر نہیں کیا تھا. بہت بڑا کارنامہ، دنیا میں کہیں آپ کو اس طرح کا کارنامہ نہیں ملے گا. میں اب کوئی فوج کے خلاف نہیں ہوں، پالیسیاں غلط ہے آپ کی. آپ کے جو مشورے دینے والے پتہ نہیں وہ کس طرح کے آپ کو مشورے دیتے ہیں کہ یہ کرا لو وہ کرا لو. سمجھ سے باہر ہے. کون سے مشیر ہے آپ کے، کن کے کہنے پہ آپ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. آج کل وہ رانا ثناء اللہ کا ایک میں نے دیکھا ہے، یہ حالت دیکھیے ذرا ان کی. ایک ایپ تیار ہو رہا ہے، اس کے ذریعے ہم دیکھیں گے کون جلسے میں آیا کون نہیں جلسے. اگر آپ جلسے پہ نہیں آئیں گے تو پھر آپ کو اٹھا کے وہ جو مریم کے گنڈے ہیں 200-300 وہ لے جائیں گے، وہ تشدد کریں گے، اغوا کر لیں گے، ماریں گے، پیٹیں گے. یہ ان کے سروے ہے، یہ ان کی محبت ہے لوگوں کے ساتھ. ایک زمانہ تھا، آپ کو پتا ہے کہ اس کراچی بدنام تھا کہ وہ شناختی کارڈ اکٹھے کر لیتے اور جو ووٹ ڈالنے نہ آئے اس کی پہ کمکتی آ جاتی. یہ مشہور تھا، میں نے نہیں دیکھا، لیکن یہ باتیں جو ہم سنتے آئے ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو جناب یہ جو لوگ ہیں زبردستی ایسے ایسے کام کرتے. ایک اور میرے پاس ویڈیو آئی، وہ بندہ کہتا ہم مجبور ہوتے ہیں، ہمیں وہ سے آرڈر آ جاتا ہے کہ اتنے لوگوں کا کھانا بھیج دو، پیسے نہیں ملنے، اتنی گاڑی میں پیٹرول ڈلوا دو، اتنے بندے آ رہے ہیں ان کو اتنے پیسے دے دو، اتنے لوگوں کو لے کے پہنچ جو جلوس نکالنا. اگر ہم نہ نکالیں تو ہمارا کاروبار برباد کر دیں گے، ہمارا بیڑا غرق ہو جائے گا. اس طرح یہ ملک چل رہا ہے، اس طرح یہ سروے ہو رہے ہیں، اس طرح یہ سسٹم کو چلایا جا رہا ہے. یہاں یورپ میں کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ پاک اور یہاں کی فوج کے متعلق کوئی سروے ہو، کوئی بتائے کہ جناب یہ فوج کی کارکردگی کیسی ہے. امریکہ میں نہیں کبھی دیکھا، ہندوستان میں بھی نہیں دیکھا، بنگلہ دیش میں بھی دیکھا، میرا خیال افغانستان میں بھی نہیں دیکھا ہوگا. تو یہ جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے ایک علیحدہ ہی دنیا ہے، علیحدہ ہی سسٹم. اتنا پیار کرتے ہیں لوگ ہمارے جرنیلوں سے، 40,000 روزانہ پاسپورٹ ماننے کے ملک چھوڑ کے نکل جاؤ، اگر بچنا تو یہاں سے نکل جاؤ. اگر آپ نے اپنے پیسے ہیں وہ بھی آپ نے دبئی بھجوا دو یا جہاں بھی بھیج سکتے ہیں وہاں بھیج دو تاکہ یہاں سے نکلو. کتنی محبت ہے. اس لیے کبھی بورڈ لگا کر، کبھی وہ سوشل میڈیا پہ پیسے دے کے، کبھی کچھ آپ نے یہ لوگوں کو سمجھتے ہیں کہ لوگ بیوقوف ہیں. اور دنیا بابا بہت آگے نکل گئی ہوئی ہے. آپ کے پاس صرف تشدد ہے، آپ کے پاس صرف یہ سیکھا کپڑے تارنے، ویڈیو بنانی. اور لوگ ترقی کر گئے ہیں، بڑے بڑے ملک جو ہیں کافی آگے نکل گئے ہوئے ہیں. یہ کوریا دیکھ لیں، چائنا دیکھ لیں، یہ وہاں پہ سروے نہیں ہوتے جا کے. جاپان دیکھے، دوسری جنگ عظیم میں ختم ہو گیا تھا، آپ دیکھ لیں. جرمنی دیکھ لیں، کبھی انہوں نے سروے کرائے کہ فوج کے ساتھ محبت کرتے ہیں آپ کے نہیں کرتے. ایک سوال ہے، یہ کسی ترقی یافتہ ملک کی مجھے مثال دے. میرے علم میں نہیں، شاید یہ جو دیکھنے والے ان کے علم میں ہو، کامنٹس میں لکھ دیں. آئے دن جعلی طریقے کے ساتھ پارلیمنٹ بنتی ہے، جعلی طریقے کے ساتھ عدالتوں میں کیس چلتے ہیں، جعلی طریقے کے ساتھ منظوریاں آتی ہیں. اگر چیف آف آرمی اسٹاف دیکھ لیں، اگر ایک بندے کے اوپر کوئی داغ لگ جائے جس طرح چیف جسٹس ہے تو وہ خود ہی میرا اسے شرم آنی چاہیے کہ یار میں اپنے اوپر داغ لگا ہوا ہے اور میں یہ ڈیوٹی نہیں دے سکتا. مگر کہاں شرم، کہاں حیا. یہ آپ کا وہ جو سیالکوٹ والا ہے خواجہ سے، پھر اس کے منہ پہ کسی نے لعنت ڈالی، سیاہی ڈالی، یہ سروے، یہ بھی سروے کروا لے. وہاں پہ اس نے پہلے بھی ایک دفعہ اس کے منہ پہ سیاہی ڈالی. یہ نواز شریف کو جوتا پڑا. کئی دفعہ وہاں پہ عوام میں نکلے تو پتہ چلے نا کہ کیا حالت ہوتی ہے وہاں پہ. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم بڑے پاکستان کے محب وطن ہیں، ہم نے بڑی خدمت کی. جو عام فوجی بیچارہ اس کی کیا حیثیت ہے؟ اس نے تو یس سر کے علاوہ سیکھا ہی کچھ نہیں. 9 سال کا تو اس نے لفظ ہی نہیں سیکھا ہوا، صرف یس سر. اسی طرح آپ چاہتے کہ قوم بھی یس سر کر کے چلتی رہے، چاہے ہم جو مرضی کریں، ان کو کھانا ملے، روٹی ملے، نہ ملے. یہ سروے سیاسی پارٹیاں کرواتی ہوتی ہیں. عدالتوں کا سروے کروائیں، آپ کو پتہ چل جائے، وہ کہے کہ 100% عدالتیں جو ہے حرام خوروں کی. پولیس کا سروے کرائے، وہ بھی کہ یہ سارا کچھ کون کرا رہا ہے؟
ऊपर कौन बैठा हुआ है? ऊपर क्योंकि सर्वे की फिर ज़रूरत ही नहीं है। खौफ से, डर से लोगों से आप कहना, जिस तरह वो ज़िया-उल हक ने रेफरेंडम कराया था, जो इस्लाम चाहता है मुझे वोट दे, जो इस्लाम नहीं चाहता वो वोट ना दे। इस तरह के ये सर्वे होते हैं, इनके इस तरह के रेफरेंडम होते हैं। नाज़रीन, अभी क़य्यूम साहब को लाइन पे लेंगे, जुड़े रहें हमारे साथ, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें।